मज़ार को पूजना गलत है, हराम है। मैं जानता हूं कि कई मुसलमान अनजाने में इल्म की कमजोरी की वजह से वो मज़ार पे जाते हैं। और मेरा ये कहना है कि बहुत सा कल्चर जो है, ये कल्चर हमारे जिंदगी में आ जाता है, और हमारे बाप दादा पहले कहीं ना कहीं हिंदू तो होंगे, तो हमारे बाप दादा जाते थे मंदिर, तो अभी जा रहे हैं लोग मज़ार में। आस्ते आस्ते तब्दीली आ रही। जाकिर नाइक साहब ने झूठ गढ़ा है हम पर। ये बस ये मुनाफिक की सिफतें देखते जाएं। जाकिर साहब कहते हैं कि पहले हमारे बाप दादा कहां जाते थे? मंदिर। अब जा रहे हैं मज़ार। तो मज़ार आप इसलिए जाते हैं कि बाप दादा मंदिर जाते थे, या इसलिए जाते हैं कि रसूलुल्लाह कब्रों पे गए हैं? सहाबा गए हैं इसलिए। रसूलुल्लाह क्या ग़ज़वा शुहदाए उहद की मज़ार पे तशरीफ नहीं ले जाते थे? और रसूलुल्लाह के असहाब बद्र के मज़ारों पे नहीं जाते थे? जन्नतुल बकी में आप नहीं जाते थे? बुखारी मुस्लिम की मुतअद्दिद हदीसें मिल जाएंगी। हम इसलिए जाते हैं कि हमारे नबी की सुन्नत है ये। मगर ये झूठा क्या बोल रहा है? नहीं, मज़ार पे इसलिए जाते, पहले मंदिर जाते थे। अच्छा देखिए, मंदिर से वली को कंपेयर कर रहा है। बताइए, मंदिर का रखा हुआ बुत और मज़ार में रखे हुए मदफून वली और बुत में कुछ फर्क है कि नहीं है? जो किसी अल्लाह के वली को बुत बोले, उसका क्या होना चाहिए हश्र? उसका खुद का क्या अंजाम होना चाहिए? अब आइए ये दूसरे जज्बाती साहब को सुने। ये फुल जज्बात में रहते हैं हमेशा। सुनिए। 1400 बरस में आज इस शैतान ने क्या कुछ नहीं गुल खिलाया होगा। तुम्हारी ईमानों के अंदर मिलावट नहीं किया होगा, तुम्हें गुमराह नहीं। और ये भी 14 बरस बर्रे सगीर हिंदो पाक को अपनी नजरों में रखो, बांग्लादेश अपनी नजरों में रखो, जहां भी मुगलिया सल्तनत, आपके ऊपर राफजी शीयों का कंट्रोल, आपके ऊपर राफजी शीये मुसल्लत थे। उसके बाद उन्होंने कितना खलत मलत इस दीन को किया, और फिर हिंदू काफिरों के साथ मुसलमानों की रिहाइश, क्या कुछ नहीं किया होगा शैतान ने, और किया, जिसका नतीजा हम देख रहे हैं कि आज बस्ती बस्ती, शहर शहर, मुल्क मुल्क, नगर नगर, हर जगह गैरुल्लाह की परस्तिश हो रही है, गैरुल्लाह की इबादत हो रही है। अल्लाह के सिवा गैरों को मुश्किल कुशा माना जा रहा है, अल्लाह के सिवा गैरों को पूजा जा रहा है, और नाम यह रखा जा रहा है कि हम अहले सुन्नत वल जमात हैं, हम असली टीटीएस हैं, हम टनाटन सुन्नी हैं, हम में कतान कोई मिलावट नहीं है, हम पक्के आशिक़े रसूल हैं, हम पक्के औलिया के दोस्त, औलिया और सालिहीन के मानने वाले। महराज रब्बानी कह रहे हैं कि नाम टनाटन सुन्नी रखा जा रहा है, अपने आप को पक्का सुन्नी बोला जा रहा है, बस्ती बस्ती जगह जगह मज़ारों की पूजा हो रही है। आप मज़ारों को पूजते हैं कि ताज़ीम करते हैं? ताज़ीम और पूजने में इनको फर्क नहीं मालूम। आइए, ये दोनों साहब के नजदीक शिरक हो रहा है, महराज रब्बानी के नजदीक भी शिरक हो रहा है, कब्रों पर जाके शिरक कर रहे हैं। और इन्होंने तो खुलकर ही बोल दिया, डॉक्टर साहब ने, जाकिर नाइक साहब ने, कि बाप दादा पहले मंदिर जाते थे, अब मजार पे जा रहे हैं। पहले मंदिर की पूजा होती थी, अब कब्रों की पूजा होती। ये साहब तो सबसे आगे निकले। इन्होंने कहा, अब क्या कहा मैं बाद में देखूंगा और आपकी जहानत पे छोड़ता हूं, मैं पूछूंगा कि कौन सा जुमला आपने पकड़ा है। मैं चाह रहा हूं अपनी कौम में सलाहियत आए कि इनकी खबासत को भी पकड़ना शुरू कर दें। हम ये सलाहियत पैदा कीजिए कि कहां शैतान अपना हरबा इस्तेमाल कर रहा है। आइए इसको सुनिए। अल्लाह रहमत करे इमाम अब्दुल अजीज आले सऊद रहमतुल्लाह अलैह पर, जिसने एक बार फिर इस धरती को शिर्क से पाक किया, और रब के घर में खड़े होकर रब से डर कर कहता हूं, अल्लाह की कसम कायनात की सैर कर लो, अल्लाह की कसम कायनात की सैर कर लो, आपको इमाम अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह की इस पाक सरजमीन के अलावा कोई धरती नजर नहीं आएगी जहां पर अल्लाह के साथ किसी और को शरीक न किया जाए। ये वो धरती है जहां पे गर्दन झुकती है तो अल्लाह के सामने आवाज बुलंद होती है तो अल्लाह के नाम की, अल्लाह के अलावा किसी और की दरगाह नहीं है। इस धरती को पाक कर दिया गया। बताइए कौन सा जुमला पकड़ा आपने? अल्लाह की कबार। और दूसरा बस एक ही पकड़ा गया? हाँ बोलिए जी। ये मजेदार बात नहीं है। नहीं, इधर से आवाज आई थी कायनात की सैर कर लो। मेरे लिए सबसे अहम यह है, कहा अल्लाह की कसम खा के कहता हूं। कहां कह रहा है? ये मस्जिद में। मैंने कहा मुनाफिक की पहली क्वालिटी क्या है? झूठ बोलेगा। झूठ सुनो उसका। अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं कायनात की सैर कर लो,
امام عبدالعزیز آل سعود کی اس پاک زمین یعنی سعودیہ عربیہ کے علاوہ کوئی زمین ہے جہاں شرک نہیں کیا جاتا ہو. کائنات میں 7 آسمان بھی آتے ہیں یعنی 7 آسمان کے فرشتے بھی مشرک ہیں. صرف توحید کہاں ہے؟ صرف واحد ایک سعودیہ میں. اس پہ قسم کھا رہا ہے جھوٹ. اب میں تو کہہ رہا ہوں جھوٹا ہے تو جھوٹی قسم کھائیں گا. تو ان کے نزدیک فرشتے بھی مسلمان نہیں. اور پھر جملہ دیکھیے آگے, آپ کہوں گے کہ نہیں زبان سے نکل گیا ہوں. نکلا نہیں ہے, قصدن بولا گیا ہے, 2 بار بولا ہے. کائنات کی سیر کر لو, امام عبدالعزیز آل سعود کی اس پاک زمین کے علاوہ کوئی سرزمین نہیں ملے گی جہاں غیروں کو پوجا نہ جا رہا ہو, شرک نہ کیا جا رہا ہو. یعنی فرشتے بھی وہاں کوئی مورتی ارتی رکھ کے پوجا پاٹ کر رہے ہیں. استغفر اللہ لا حول ولا. اب تیسرے صاحب جرجی صاحب ہیں. اب اس کی بڑی غور سے سنو, یہ کمپیئر کر رہا ہے, تقابل. آئیے ان کا تقابل سنیں آپ. فرق اتنا ہے, دلیل کیا ہے؟ تم کھڑی مورتی کی پوجا کر رہے ہو, وہ پڑی مورتی. ایک پڑی مورتی کی, ایک کھڑی مورتی کی. یہ شنکر بھگوان کی مورتی ہے, یہ بڑے پیر صاحب کا یا نظام الدین اولیاء کا مزار ہے. میں یہاں روک رہا ہوں, یہ شنکر بھگوان کی مورتی ہے اور یہ نظام الدین کا مزار ہے. دونوں میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے؟ اللہ کے ولی کو جو شنکر بھگوان کی مورتی کی طرح بولے ہو, کتنا بڑا نالائق شخص ہوں گا. آگے سنیں اب. یہ احمد رضا خان کا مزار ہے, یہ کھڑی مورتی ہے, یہ پڑی ہے. جو کام اس پہ ہو رہا ہے وہی کام تو اس پہ بھی ہو رہا ہے. ورنہ مجھے بتا دو, ہندو چنری چڑھائے مورتی پہ تو کافر, تم چادر چڑھاؤ تو پکے مسلمان, وہ ہار ڈالے تو کافر, تم پھول برساؤ تو پکے مسلمان. یہ کوئی چیز کھانے کی مورتی پہ چڑھائے تو کہے پرساد, پرساد کھانا حرام. یہاں پر کوئی چیز چڑھائی جائے اس کو کہو تبرک ہے, اور یہ کھانا بڑا مبارک. ہندو مورتی دھو کر اس کا پانی پی اور کہے کہ یہ گنگا جل سے زیادہ پاک پوتر ہے, اس سے بیماریاں صحیح ہو جاتی ہیں. مسلمان عرس کے موقع پر قبر دھو کر پانی اس کا بوتلوں میں بھرے اور کہے کہ اس کے آگے تو زمزم بھی فیل ہے. تو یہ پکا مسلمان. جو کام اس پہ ہو رہا ہے وہی کام تو اس پہ ہو رہا ہے. اور آج میں فتویٰ دینے کا عادی نہیں ہوں, لیکن آج جذبات میں ہوں, میں یہ فتویٰ دے کے چلا جاتا ہوں. میرے پیارے ساتھیوں, اللہ کی قسم, اگر بھارت کے اور پاکستان کے, ہندوستان اور پاکستان کے, ہندوستان کا یہ 20 کروڑ مسلمان اور پاکستان کا وہ 15 کروڑ 10 کروڑ مسلمان, اگر یہ چادر چڑھانے کے بعد, چنری چڑھانے کے بعد, تبرک کھانے کے بعد اگر یہ جنت کے اندر چلا گیا تو کعبے کے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ بھارت کا 60 کروڑ ہندو بھی ایک ایک کر کے جنت میں چلا جائے. اور اگر بھارت کا ہندو جنتی نہیں ہے تو اتنا یاد رکھنا کہ پھر تم اپنے مسلمان ہونے کا سرٹیفکیٹ پیش کرو. تم وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ اگر وہ ان کاموں کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے تو تم یہ کام کیوں کر رہے ہو؟ تمہارے اندر یہ کام کیوں پائے جا رہے ہیں؟ تم بھی تو وہی کام کر رہے ہو. ارے اس نے تو پھر بھی مورتی لگا رکھی ہے, تم نے تو پتہ نہیں کس کو گاڑ دیا اور نام ہی اس کے بدل دیے. اب ذرا تبصرہ سنیں. کمپیئر ولی کو کس سے کیا؟ مورتی سے. سب سے پہلی یہ جہالت دیکھیے آپ, معاذ اللہ استغفر اللہ. اب دوسرا, انہوں نے الزام لگایا, مماثلت بتائی کہ ہندو دیوی پر پانی چڑھاتا ہے تو وہ پرساد, آپ قبر کا پانی دھو کے پیئیں تو تبرک. ان سے پوچھو غسل کعبہ کیا ہے؟ وہ خود ان کا بادشاہ کرتا ہے. وہ یہ غسل کعبہ کیا ہے؟ ایک چیز. چلیے آگے بڑھیں. دوسرا, اگر اسی کمپیرزم کے تقابل سے ہی آپ مشرک بول رہے ہیں تو پھر میں بھی کچھ جملے بولتا ہوں, اگر اس میں ہمت ہے تو جواب دے دیں. اسی کے لہجے میں, لب و لہجہ یہی میں اختیار کر رہا ہوں کہ بھائی آپ کہتے ہیں کہ آپ پکے توحید کے ٹھیکیدار, زمزم کا پانی آپ مقدس سمجھے تو مسلمان, وہ گنگا کا سمجھے تو وہ کافر. تو اب آپ زمزم کا پانی مقدس سمجھنا بند کر دیجئے. آپ حج کو جاتے ہیں, وہ تیرت پہ جاتا ہے, تو اب حج کو جانا چھوڑ دیجئے.
وہ بت کے سامنے سر جھکاتا ہے، تم کعبے کے سامنے سر جھکاتے ہو، کعبہ بھی تو پتھر ہے۔ اب آپ کہو گے نہیں، سجدہ پتھر کو نہیں ہوتا، اللہ کو ہوتا ہے، وہ ایک نشانی ہے، ایک سمت ہے، سمت کا تعین ہے۔ تو ہندو بھی تو یہی کہتا ہے کہ یہ بھگوان نہیں ہے، یہ بھگوان کے جانے تک کا راستہ ہے۔